वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगर आप जो वज़ाइफ बताते हैं किसी को बीमारी के लिए, किसी को किसी चीज़ के लिए बताते हैं, तो इसकी इजाज़त आम होती है या ख़ास होती है? क्योंकि आपके जो वज़ाइफ होते हैं वो हमारे लिए भी मुफीद होते हैं और हमारे भी अंदर भी वो बीमारियाँ होती है। अगर आपकी इज़्ज़त आम हो तो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपकी इज़्ज़त ख़ास है तो हम नहीं इस्तेमाल कर सकते। इसलिए आप हज़रत जी इसकी इज़्ज़त आम फरमाएँ। तो मेरे जो वज़ाइफ होते हैं बिल्कुल आम होते हैं। बेशक जो सवाल करने वाला तो ख़ास है, उसका एक ख़ास मकसद सामने आता है, लेकिन जब मैं उसको बताता हूँ तो जो भी जिस तक भी वो पैगाम पहुँचता है उसके लिए मेरी तरफ से इजाज़त आमा होती है। बिल्कुल आप उससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं, उसमें किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। इल्ला ये कि मैं अगर कभी तसरीह कर दूँ कि ये ख़ास आप ही के लिए अमल है तो वो अलग बात है, और ऐसा आमतौर पर मैं कहता नहीं हूँ, क्योंकि अल्लाह का नाम है, सबको फैज़ान उठाने का हक़ है। तो आपको बिल्कुल उसमें इजाज़त है, आप कर सकते हैं, और मैं दिल से दुआ भी करता हूँ। लेकिन उसमें ये ज़रूर रखें कि खिलाफ शरीयत और खिलाफ जो है वो सुन्नत कोई अमल नहीं होना चाहिए। यानी जायज़ मकसद हो कि आप सुल्तान को इसलिए अपने ताबे करना चाहते हैं ताकि मेरी खैर की बात को लेके प्रमोट करे, मेरी खैर की बात को, मुल्क को मिल्लत की बेहतरी का काम करे। ये नीयत हो, ये नहीं कि आप अपने ज़ाती मफादात की खातिर उस पर कोई कब्ज़ा जमाना चाहते हैं या खुदा न खा उसको नाजायज़ रास्ते पर लगाना चाहते हैं। इस किस्म की नीयतों से बचें, वरना बस औक़ात इन नामों की रजत भी हो जाती है। अच्छा। वो इंसान के नुकसानदेह है। ये याद रखें, इन असमा में अव्वल आखिर सूरह फातिहा पढ़ा जाता है। अच्छा। एक मरतबा। हाँ, दुरूशी दुआ के अंदर आप पढ़ेंगे, विर्द के अंदर आप नहीं पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा, अम्मा बाद। सबसे पहले तो इंतहाई मसरत और बसद शुक्र की बात है कि वो मारूफ़ अस्माए हुस्ना वो मुकम्मल हो चुके हैं, और 100 अस्मा पर हमने गुफ्तगू की, उसके फ़ज़ाइल व फ़वाइद बतलाए हैं जी। और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उसको शर्फ़ कबूल बख्शे और हम सब के लिए उसको अजीम सदका जारिया दुनिया और आखिरत में बनाए। आज भी अल्लाह की उन अस्मा हुस्ना पर बात करूँगा जो ख़ास अस्मा हुस्ना अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मुख्तलिफ़ अंबिया इकराम को तक़सीम किए थे। अच्छा। तो ये ख़ास अस्मा हुस्ना है जो चहल अस्मा कहलाते हैं जी। अस्मा अरबाइन इसको कहते हैं। ये कुल 41 है, 41 हैं। अच्छा। लेकिन इनका उन्वान चहल अस्मा कहलाता है, यानी 40 अस्मा। ये 40 अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने ये अस्मा अता किए थे। ठीक। और ये अस्मा अल्लाह ने अपनी इसमें ज़ाती के तौर पे किए थे। ये अल्लाह का इसमें ज़ात है जो एक नबी को दिया गया था, और उस नाम के विर्द से अल्लाह तबारक व तआला उस नबी की तरबियत फरमाते थे। तो लिहाजा आदम अलैहिस्सलाम से लेके नीचे मखसूस बहुत से अंबिया जिनमें ये 40 अस्मा तकसीम किए गए, उनको अस्मा अरबाइन कहते हैं। तो उसके ज़रिए से अंबिया की तरबियत हुआ करती थी और रूहानी मराती वो तय करते थे। तो ये वो अस्मा हैं। लिहाजा वो उनको अस्माए ज़ाती के तौर पे दिए थे। लेकिन जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई और आप ख़त्म नबूवत का ताज पहन कर आए और ख़ातमुन नबिय्यीन का टाइटल आपको नसीब हुआ, तो आपको अल्लाह तबारक व तआला ने वही अस्माए ज़ाती, अस्माए सिफ़ाती के तौर पे दिए, और अपना नाम अल्लाह वो इसमें ज़ात के तौर पे अता किया। सुभान अल्लाह। अल्लाह को इसमें जलाला कहते हैं। तो ये इसमें जलाला जो है अल्लाह, ये इसमें ज़ाती के तौर पे आपको दिया गया, और उन जो नबियों को ज़ाती तौर पे दिए थे वो आपके लिए सिफ़ाती तौर पे इनायत कर दिए गए। तो ये वो अस्मा है। बड़ी अजीब इसकी बरक़ात है। चुनांचे इसलिए इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहिमहुल्लाह ताला अपनी किताब सिर्र मकतूम के अंदर इन अस्मा के बारे में लिखते हैं कि हर नबी की ये कोई तकसीम किए गए, और वो नबी उसका विर्द करता था, और वो अपने मरातिब आलिया पर आगे से आगे बढ़ता चला गया। तो लिहाजा सबसे पहला नाम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता किया। पहले हुआ ये कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब जन्नत से निकाला गया तो उनके साथ सांप को और इसी तरीके से मोर को भी निकाला गया, क्योंकि सांप और मोर की रेशा दवानी से ही इब्लीस जन्नत के अंदर पहुंचा था और सारा वो इग़वा हुआ था। तो उनको भी ज़मीन पे फेंका गया। तो आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पे जब आए तो बड़े अफसुर्दा और मुतअस्सफ़ रहते थे कि भी जन्नत मुझसे छूट गई, अल्लाह की क़ुरबतें छूट गई, अब ये दुनिया के जंगल बियाबान में, तो जंगलों में बियाबान में रोते ज़ारो ख़ुतार रोते फिरते रहते थे। तो कुछ समझ में नहीं आती थी कि कहाँ जाऊँ, क्योंकि मेरे अल्लाह ने मुझे आसमान से ज़मीन पर गिरा दिया। तो इसी आहुजारी के अंदर फिर रहे थे। तो जब अल्लाह तबारक व तआला को उसकी आहुजारी उनकी पसंद आ गई, अपनी फजल रहमत करने का इरादा किया,
اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ 350 سال تک روتے رہے. اچھا. چونکہ عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں 350 سال تک آدم روئے. جب فضل و عنایت اللہ کی ہوئی تو آدم علیہ السلام کی نظر مور پر پڑی. مور کے جو پر وہ مور پھیلاتا ہے نا، تو وہ خوبصورتی سے اس سے پر پھیلائے ہوئے، تو اس پروں پر جب نظر پڑی تو اس کو دیکھتے ہی آپ کے اندر ایک خاص الہام پیدا ہوا اور ایک قوت باطنیہ آپ کے اندر ظاہر ہوئی. اس قوت باطنیہ سے آپ نے وہ نام اخذ کر لیا جو نام ابھی میں بتانے والا ہوں. وہ نام آپ نے اخذ کر لیا. جیسے وہ نام اخذ ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اس کو آپ نے پڑھنا شروع کر دیا. اب جب پڑھنا شروع کیا تو پڑھتے پڑھتے کیا ہوا کہ عالم بالا کے سارے پردے ہٹ گئے اور آدم علیہ السلام کو اپنا اصل مقام نظر آ گیا جو ان کے لیے متعین کیا ہوا تھا. اس کو دیکھ کے آدم علیہ السلام خوش ہو گئے کہ بھی اللہ نے مجھے جنتوں سے پھینکا تو ہے، لیکن نہیں، اللہ نے ہمیشہ کے لیے مجھے ایسے نہیں رکھا، میرے لیے اللہ نے وہ مقام بنا رکھا ہے. تو مقام کو دیکھ کر آپ خوش ہو گئے اور اتنے خوش ہوئے کہ اس کو بہت کثرت سے پڑھنے لگے. اتنی کثرت سے پڑھنے لگے کہ جو ملائکہ اللہ نے ان ناموں کے لیے متعین کر رکھے ہیں، ان ناموں کی خدمت کے لیے، ان ناموں کی جو ہے روحانی ترقی کے لیے، وہ ملائکہ آدم علیہ السلام کے پاس آ گئے اور ہر مشکل میں آدم علیہ السلام کو مشورہ دینے لگے اور ہر بات میں رہنمائی کرنے لگے. یہاں تک کہ آدم علیہ السلام کو کوئی بات پوچھنی ہوتی ان ملائکہ سے پوچھتے. اس طریقے سے وہ تعلق قائم ہو گیا اور آدم اسلام وہ اس کا ورد کرتے رہے. یہاں تک کہ ایسا نظم قائم ہو گیا کہ جب بھی دل کرتا تھا یا افسردہ ہوتے تھے اس قربت سے دوری کی وجہ سے، تو یہ اس کا ورد کرتے تو عالم بالا پہ وہ مقام ان کو نظر آ جاتا تھا. وہ اس مقام کو اپنے دیکھ کے ان کو خوشی اطمینان ہو جاتا. یہ وہ نام ہے جو آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے عطا کیا گیا اور پھر انہوں نے جب کثرت سے پڑھا اس سے اللہ تبارک و تعالی ان کی پرورش کی، ان کی روحانی پرورش اور ترقی کے مدارج اس نام کی برکت سے طے ہوتے چلے گئے. اور وہ نام ہے سبحانک لا الہ الا انت یا رب کل شیء و وارثہ و رازقہ و راحمہ یا سبحانو. سبحان اللہ. اگر یہ ہماری ٹیم والے اسکرین پہ دکھا سکتے ہوں تو اسکرین پہ بھی دکھایا جا سکتا ہے تاکہ لوگوں کو آسان ہو، کیونکہ لمبا نام ہے. سبحانک لا الہ الا انت، جیسے ہے نا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو سبحانک پہلے ہے، سبحانک لا الہ الا انت، پھر اس کے بعد یا رب کل شیء و وارثہ و رازقہ و راحمہ یا سبحانو، کہ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. یا رب کل شیء، ہر چیز کو اے پالنے والے، وارث اور اے ہر چیز کے وارث، و رازق اور ہر چیز کو رزق دینے والے، و رحیم اور ہر چیز پر رحم کرنے والے. اس کے بعد کہ یا سبحانو، اے پاک ذات. یہ وہ مبارک نام ہے جو آدم اسلام کو ملا اور ان کی اللہ نے پرورش کی، اور اس کے بڑے عجیب و غریب فضائل ہیں. اور ظاہر ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نام ہر پیغمبر کو بطور اسم اعظم ملا، جو ظاہر ہے اس سے ان کے طریقے مدارج ہوئے. اس کے بڑے فوائد ہیں. اس کا ایک سب سے بہترین فائدہ یہ ہے کہ کوئی دینی یا دنیاوی کوئی بھی آپ کی مہم، کوئی حاجت، کوئی مشکل آپ کو درپیش ہے تو آپ نے اس کا ورد شروع کرنا ہے اتوار کے دن سے. اتوار کے دن طلوع شمس کے وقت، جیسے طلوع شمس ہوتا ہے، طلوع شمس کے وقت ظاہر ہے کہ نماز پڑھنا منع ہے، ذکر کی اجازت ہوتی ہے، اس وقت آپ نے اس کا ورد شروع کرنا ہے. اور یہ 24 ٹائم پڑھنا ہے. 24 ٹائم پڑھنا ہے اور اول آخر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے. اور اس کو بسم اللہ ملا کے پڑھنا ہے، یوں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین آمین تک. اس کے بعد یہ اس کا ورد کرنا 24 ٹائم. ورد کرنے کے بعد پھر سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین آمین تک. یہ مکمل کرنے کے بعد اب ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی ہے. دعا کے اندر ظاہر ہے کہ صلاۃ و سلام پڑھا جائے گا، درود شریف پڑھا جائے گا اور درود شریف کے وسیلے سے اللہ سے اپنی حاجت مانگنی ہے. تو یہ آپ 41 ڈیز کی نیت سے شروع کریں گے، کسی بھی قسم کی حاجت اور ضرورت ہوگی اللہ غیب سے پوری کر دیں گے. سبحان اللہ. بھلے دینی ضرورت ہو، بھلے دنیاوی ضرورت ہو، زبردست آپ کو جس کا ثمرہ نظر آئے گا. سبحان اللہ. یہ اس کا فائدہ. دنیا کے مسائل ہیں، ہم لوگوں بات کے مسائل ہیں یہ، ٹھیک ہے. اور لوگوں کو گھر بیٹھے اپنے لیونگ روم میں، اپنے بیڈ روم میں، ٹی وی کے اوپر، فون کے اوپر یہ مسائل کا حل یوں مل جاتا ہے. اور ماشاءاللہ اللہ آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں، زندگی دے اور صحت دے اور تندرستی دے اور ایسے ہی رکھے ہمیشہ. آمین.